तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अभी ऑर्डर करें, कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर बनने के लिए अभी कॉल करें 9579591975। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 19 ज़िलहिज्जा, अंग्रेज़ी तारीख़ जुलाई भी 19 है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। बाबरी मस्जिद केस, मुलजिमीन के बरी होने के ख़िलाफ़ अर्ज़ी क्रिमिनल अपील में तब्दील। बाबरी मस्जिद शहादत मामले में लाल कृष्ण आडवाणी, उमा भारती, चंपत राय, विनय कटियार, मुरली मनोहर जोशी और दीगर सीनियर बीजेपी और आरएसएस लीडरान को बरी किए जाने के खिलाफ अर्जी पर आज समाअत करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने अर्जी को क्रिमिनल अपील में बदलने का हुक्म देते हुए समाअत की आइंदा तारीख 1 अगस्त तय कर दी है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच के जस्टिस दिनेश कुमार सिंह ने हुक्म में कहा कि साबिक नायब वज़ीर आज़म लाल कृष्ण आडवाणी, यूपी के साबिक वज़ीर आला कल्याण सिंह, सीनियर बीजेपी लीडर मुरली मनोहर जोशी, उमा भारती, विनय कटियार समेत सभी 32 मुलजिमीन को बरी करने के खिलाफ दाखिल करदा असर-ए-नो जायज़ा अर्जी समाअत के लायक नहीं थी। इसलिए उन्होंने अपने दफ्तर को हिदायत दी कि तरमीम कर इस अर्जी को क्रिमिनल अपील की शक्ल में बदल दिया जाए। ये अर्जी 8 जनवरी 2021 को अयोध्या के हाजी महबूब और सैयद अखलाक के ज़रिए दाखिल की गई थी। दोनों को बाबरी मस्जिद शहादत केस के गवाह की शक्ल में अदालत में पेश किया गया था। उनके घर मस्जिद के बगल में थे। 6 दिसंबर 1992 को शहादत के बाद उनके घरों पर हमला किया गया और उन्हें जला दिया गया था। ताहुक्म सानी, यूपी पुलिस जुबैर के खिलाफ कोई कार्रवाई न करे। फैक्ट चेक करने वाले मोहम्मद जुबैर को सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी पुलिस को हुक्म दिया कि वो उनके खिलाफ 5 FIR पर कार्रवाई न करे। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने मोहम्मद जुबैर को 5 मामलात में तहफ़्फ़ुज़ दिया है और यूपी पुलिस को हुक्म दिया है कि वो रियासत में इन 5 FIR पर कार्रवाई न करे। केस में सुप्रीम कोर्ट ने सख्त तबसरा करते हुए कहा कि जब मोहम्मद जुबैर को एक केस में उबूरी ज़मानत मिल जाती है तो दूसरे केस में गिरफ्तार कर लिया जाता है। अदालत ने कहा कि जब तक हम बुध को उबूरी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत न कर लें, उनके खिलाफ कोई जारहाना कदम न उठाया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने मज़ीद कहा कि यूपी हुकूमत को दूसरी अदालतों को हुक्म जारी करने से नहीं रोकना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का ये भी कहना था कि तमाम FIR का मवाद एक जैसा लगता है। जैसे ही दिल्ली और सीतापुर में मोहम्मद जुबैर को ज़मानत मिली, वो एक और केस में गिरफ्तार हो गए। ये शैतानी चक्कर परेशान कुन है। वाज़ेह रहे कि मोहम्मद जुबैर की अर्ज़ी पर सुप्रीम कोर्ट ने यूपी पुलिस को नोटिस जारी किया है। इसके अलावा सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से इस मामले में मदद करने को कहा है। सिखों के लिए अलग मुल्क होना चाहिए। शिरोमणि अकाली दल अमृतसर के सरबराह और पंजाब के संगरूर से MP सिमरनजीत सिंह मान ने पीर को आज़ादी के सिपाही भगत सिंह को दहशतगर्द करार देने वाले अपने रिमार्क्स का दिफा किया है। साथ ही ये भी कह दिया कि सिखों के लिए अलग मुल्क होना चाहिए। गुज़िश्ता माह हुए ज़िमनी इंतखाबात में संगरूर सीट से जीतने के बाद मान ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के चैम्बर में आइन के नाम पर हलफ लिया। पंजाब के कई कांग्रेसी अरकान ने बिरला के चैम्बर में उनके हलफ लेने के खिलाफ एहतिजाज किया। हलफ लेने के बाद पार्लियामेंट से बाहर सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए सिमरनजीत सिंह मान ने भगत सिंह पर अपने मुतनाज़ा रिमार्क्स का दिफा किया। उन्होंने कहा कि भगत सिंह ने एक नौजवान बरतानवी बहरिया के अफसर को कत्ल किया था। उसने एक अमृतधारी सिख कांस्टेबल को भी कत्ल किया था। पार्लियामेंट में बम फेंकने वाले को क्या कहेंगे? मुझे बताओ, तुम उन्हें क्या बताओगे? सिमरनजीत सिंह मान ने यह भी कहा कि सिखों के लिए अलग मुल्क होना चाहिए। उन्होंने कहा कि खालिस्तान जौहरी हथियारों से लैस ममालिक इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान एक बफर स्टेट के तौर पर काम करेगा। जब उनसे पूछा गया कि जब वो भारत की सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ ले रहे हैं तो वो सिखों के लिए अलग मुल्क की बात क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि आप मुझे इस पर घेरने की कोशिश कर रहे हैं, मगर लद्दाख खित्ते में जो कुछ हो रहा है इस पर आप क्या कहेंगे? चीन वहाँ क्या कर रहा है? मॉनसून इजलास, महंगाई और GST पर हिज़्ब इख्तिलाफ का लगातार दूसरे दिन हंगामा, कार्रवाई मुलतवी।
پارلیمنٹ کے مانسون اجلاس کا آج دوسرا دن ہے اور آج بھی پارلیمنٹ کے ایوان زیری یعنی لوک سبھا میں حزب اختلاف کے ارکان پارلیمنٹ نے مہنگائی اور بڑھتی ہوئی قیمتوں پر حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ اپوزیشن کے ہنگامے کے پیش نظر اسپیکر نے لوک سبھا کی کارروائی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی۔ ادھر راجیہ سبھا میں بھی اپوزیشن جماعتوں کے اراکین نے مہنگائی، بعض ضروری اشیاء خرد و نوش پر GST عائد کیے جانے اور فوج میں بھرتی کی اگنی پت اسکیم جیسے مسائل پر بحث کے لیے تحریک التوا کا نوٹس پیش کیا۔ راشٹریہ جنتا دل کے منوج جھا نے اگنی پت اسکیم کے اثرات اور نوجوانوں کو ریل میں بھرتی کے مواقع سے محروم کرنے کے معاملے پر تحریک التوا کا نوٹس پیش کیا، جبکہ عام آدمی پارٹی کے راگھو چڈھا نے تحریک التوا کا نوٹس پیش کیا جس میں کم از کم امدادی قیمت کے بارے میں مرکزی حکومت کی طرف سے تشکیل کردہ کمیٹی کے مسئلے پر بحث کا مطالبہ کیا گیا۔ نپور شرما کو سپریم کورٹ سے راحت، اگلی سماعت تک تعزیری کارروائی پر روک۔ نپور شرما کی عرضی پر سماعت کرتے ہوئے سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے کہ اگلی سماعت تک نپور شرما کے خلاف کوئی تعزیری کارروائی نہ کی جائے۔ تفصیلات کے مطابق نپور شرما نے سپریم کورٹ میں نئی درخواست دیتے ہوئے کہا تھا کہ 1 جولائی کو سپریم کورٹ نے ان کی درخواست پر سماعت کرنے سے انکار کرتے ہوئے غیر متوقع طور پر سخت تبصرہ کیا تھا جس سے ان کی جان کو خطرہ مزید بڑھ گیا ہے۔ واضح رہے کہ اس دن ججز نے کہا تھا کہ آپ یعنی نپور شرما کی وجہ سے ملک کے حالات خراب ہوئے، آپ نے تاخیر سے معافی مانگی، وہ بھی اس شرط پر کہ اگر کسی کے جذبات مجروح ہوئے ہیں تو بیان واپس لیتی ہوں۔ آپ کو قومی ٹی وی پر جا کر پورے ملک سے معافی مانگنی چاہیے تھی۔ عدالت نے اس دن دہلی پولیس کو بھی آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ انہوں نے پوچھا تھا کہ دہلی میں درج FIR میں کیا کارروائی کی گئی ہے۔ یہاں ہو سکتا ہے کہ پولیس نے آپ یعنی نپور شرما کے لیے سرخ قالین بچھا دیا ہو، آپ کو خصوصی درجہ مل رہا ہے، لیکن عدالت میں ایسا درجہ نہیں ملے گا۔ نپور شرما کی جانب سے داخل کی گئی اس نئی عرضی پر سپریم کورٹ میں آج سماعت ہوئی جس میں سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا کہ اگلی سماعت تک نپور شرما کے خلاف کوئی تعزیری کارروائی نہ کی جائے۔ ساتھ ہی سپریم کورٹ نے مدعا علیہ کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اگلی سماعت کے لیے 10 اگست کی تاریخ مقرر کی ہے۔ مودی حکومت کے خلاف کانگریس کی یلغار، پد یاترا 9 سے 15 اگست تک۔ مہاراشٹر میں کانگریس ایک وسیع عوامی رابطہ پروگرام کے تحت 9 سے 15 اگست تک ریاست کے سبھی اضلاع میں پد یاترا نکالے گی۔ ساتھ ہی 2 اکتوبر کو بھارت جوڑو مہم بھی چلائی جائے گی۔ مہاراشٹر کے کانگریس سربراہ نانا پٹولے نے اس تعلق سے کہا کہ جس طرح مہاتما گاندھی نے 80 سال پہلے 9 اگست 1942 کو انگریزوں سے بھارت چھوڑو کی اپیل کی تھی، اسی طرح کانگریس اب آئین بچاؤ ملک بچاؤ کا نعرہ دے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس پیغام کو پوری ریاست میں دیہی سطح تک پھیلایا جائے گا۔ ہر ضلع میں 75 کلومیٹر طویل پد یاترا کے دوران کانگریس کارکنان اور لیڈران مرکز میں BJP کی قیادت والی حکومت کے عوام مخالف فیصلوں کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ نانا پٹولے نے کہا کہ ہم عوام کے سامنے آج سے کھانے پینے کی ضروری چیزوں پر لگنے والی GST کی منفی پالیسیوں، مسلح افواج کے لیے اگنی ویر اسکیم کے اثرات، معیشت اور بڑھتی مہنگائی، بے روزگاری اور دیگر عوامی ایشوز پر روشنی ڈالیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کے بعد 2 اکتوبر کو مہاتما گاندھی کے 153ویں جینتی کے موقع پر بھارت جوڑو مہم چلائی جائے گی جو BJP کی بھارت توڑو والی سیاست کو چیلنج دینے کے لیے ہے۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ چینل پر تازہ اپلوڈ کی جانے والی ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ یہ ویڈیو آپ کی نظر سے اگر نہ گزری ہوں تو ان کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔